बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसा अजीबुल खलकत और खौफनाक जानवर जो कुर्बे क़यामत में जाहिर होगा। ये अजीबुल खलकत जानवर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से लोगों से बातें करेगा। इस जानवर के निकलने के बाद ऐसा क्या होगा कि काफिर हमेशा हमेशा के लिए काफिर रहेगा और मोमिन हमेशा हमेशा के लिए मोमिन रहेगा। इसके ज़हूर के बाद कोई मोमिन काफिर न बन सकेगा और ना ही कोई काफिर मोमिन बन सकेगा। प्यारे दोस्तों, ये अजीबुल खलकत जानवर कौन होगा और अल्लाह तबारक व तआला इस जानवर को इस दुनिया के अंदर कब जाहिर फरमाएगा और ये लोगों से किस तरह गुफ्तगू करेगा और इस जानवर की शक्ल सूरत कैसी होगी और इस खौफनाक जानवर को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी क्यों दी जाएगी और ये जानवर अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का शाहकार मुसलमानों और काफिरों के दरमियान फर्क किस तरह करेगा और ये खौफनाक जानवर इस रुए जमीन के अंदर कितनी देर तक रहेगा। यार दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हर जान को मौत का मजा चखना है और क़यामत के दिन तुम्हें तुम्हारे आमाल के पूरे पूरे बदले दिए जाएंगे। और जिसे आग से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया तो वो कामयाब हो गया और दुनिया की जिंदगी तो धोखे का सामान है। प्यारे दोस्तों, क़यामत के दिन वही लोग कामयाब होंगे जो इस दुनिया से ईमान की हालत में गए होंगे। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला क़यामत से पहले एक ऐसे जानवर को भेजेगा जो मोमिनों और काफिरों के दरमियान फर्क कर देगा। और इस जानवर का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में कुछ यूं बयान फरमाता है, और जब हमारा वादा पूरा होने का वक्त करीब आएगा तो हम उनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे कलाम करेगा कि ये लोग हमारी आयात पर यकीन नहीं करते थे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात को 6 दिन के अंदर तख्लीक फरमाया और जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात की तख्लीक फरमाई वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के खत्म होने का वक्त भी मुकर्रर फरमा दिया। अनकरीब इस कायनात को फना कर दिया जाएगा और इस कायनात की हर चीज अपने अंजाम को पहुँचेगी। ये कायनात किस तरह फना होगी और इस कायनात की हर चीज अपने अंजाम को कैसे पहुंचेगी, इसके बारे में हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले अपनी अहादीस के अंदर वाज़े तौर पर इरशाद फरमा दिया। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया के फना होने और क़यामत के कायम होने की तमाम तर निशानियों को बयान फरमा दिया। प्यारे दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी कि जब तक कि ये 10 बड़ी निशानियां जाहिर न हो जाएं। और उन्हीं 10 बड़ी निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी दाब्बातुल अर्द भी है। दाब्बातुल अर्द एक ऐसा जानवर है जो कुर्बे क़यामत में अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से इस दुनिया में जाहिर होगा। ये जानवर कहाँ से निकलेगा, इसके बारे में रिवायात में आता है कि क़यामत से पहले अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सफा मरवा पहाड़ फट जाएगा और उससे एक जानवर जाहिर होगा जिसका नाम दाब्बातुल अर्द होगा। प्यारे दोस्तों, दाब्बातुल अर्द क़यामत की वो खौफनाक निशानी है कि जिसका शुमार हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बड़ी निशानियों में फरमाया है। जैसा कि रिवायात में आता है कि हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हम लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ लाए और हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग क्या बातें कर रहे हो। तो सहाबा किराम ने अर्ज की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम लोग क़यामत के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी कि जब तक तुम ये 10 निशानियां न देख लो। फिर हजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की उन 10 बड़ी निशानियों का जिक्र फरमाया। क़यामत की पहली बड़ी निशानी धुएं का निकलना है और दूसरी निशानी दज्जाल का इस दुनिया में जाहिर होना और तीसरी निशानी दाब्बातुल अर्द जानवर का इस दुनिया में जाहिर होना और चौथी निशानी मगरिब से सूरज का तलू होना और पांचवी निशानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का इस दुनिया में दोबारा से नाजिल होना और छठी निशानी याजूज माजूज कौम का इस दुनिया में जाहिर होना। क़यामत की 7वीं बड़ी निशानी मशरक में जमीन का धंस जाना और 8वीं निशानी मगरिब के अंदर जमीन का धंस जाना और 9वीं निशानी जजीरा अरब के अंदर जमीन का धंस जाना। 10वीं निशानी यमन से एक ऐसी आग का जाहिर होना जो लोगों को हाँक कर मैदान महशर की तरफ ले जाएगी। प्यारे दोस्तों, क़यामत की इन 10 बड़ी निशानियों में हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दाब्बातुल अर्द का भी जिक्र फरमाया है। कुर्बे क़यामत में जब सफा मरवा पहाड़ फट जाएगा
تو اس میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ خوفناک جانور ظاہر ہوگا جو لوگوں سے فصیح زبان میں کلام کرے گا، اور یہ جانور دوسرے جانوروں سے بالکل الگ ہوگا۔ اس کا قد 7 گز لمبا ہوگا، اس کا چہرہ آدمیوں جیسا ہوگا اور اس کی آنکھیں خنزیر جیسی ہوں گی، اس کے پاؤں اونٹ جیسے ہوں گے اور اس کی گردن گھوڑے جیسی ہوگی، اور اس کے کان ہاتھی جیسے ہوں گے، اور اس کے سر پر اون کے بال ہوں گے، اس کے بالوں میں ہر طرح کا رنگ موجود ہوگا۔ اس جانور کی دم گھوڑے جیسی ہوگی اور اس جانور کی کمر ہرن جیسی ہوگی، اس کے سینگ 12 سینگ جیسے ہوں گے اور اس کے ہاتھ بندروں جیسے ہوں گے۔ یار دوستو، اس روایت سے اندازہ لگائیں کہ یہ جانور کس قدر خوفناک اور عجیب الخلقت ہوگا، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی ایک عجیب و غریب نشانی ہوگی۔ پیارے دوستو، یہ جانور اتنی تیز رفتاری کے ساتھ اس روئے زمین میں سفر کرے گا کہ اس کی رفتار اتنی تیز ہوگی کہ کوئی بھی اسے پکڑ نہ سکے گا۔ اس جانور کے ایک ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک ہوگا اور دوسرے ہاتھ میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی۔ اس وقت جو شخص کامل ایمان والا ہوگا تو یہ جانور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک سے اس انسان کے ماتھے پر ایک لکیر کھینچے گا، اور اس لکیر کے بعد اس مومن کا چہرہ پہلے سے زیادہ روشن اور تر و تازہ ہو جائے گا اور اس کا چہرہ ایمان کے نور سے چمکنے لگے گا۔ اور جو شخص منافق اور کافر ہوگا تو یہ جانور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی کے ذریعے اس کے ماتھے پر ایک مہر لگا دے گا، جس مہر کی وجہ سے اس منافق اور کافر شخص کا چہرہ مزید سیاہ اور بے رنگ ہو جائے گا۔ پیار دوستو، یہ جانور اس قدر بڑا ہوگا کہ اس کے دونوں کندھوں کا درمیانی فاصلہ 3 میل ہوگا۔ اس طرح یہ جانور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پوری روئے زمین میں سفر کرے گا اور مومنوں کے چہروں پر مومنوں کی نشانی لگائے گا اور کافروں کے چہروں پر کافروں کی نشانی لگائے گا۔ اس نشانی کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں اور کافروں کے درمیان ایسا فرق فرما دے گا کہ اس کے بعد کوئی مومن کافر نہ بن سکے گا اور کوئی کافر دوبارہ مومن نہ بن سکے گا۔ جو مومن ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مومن رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا حقدار بنے گا، اور جو کافر ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کافر رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا مستحق قرار پائے گا۔ پیار دوستو، روایات میں آتا ہے کہ یہ جانور اس دنیا کے اندر 120 سال تک رہے گا۔ پیار دوستو، جب یہ جانور اس دنیا کے اندر ظاہر ہوگا اور جب اس دنیا کے اندر پہلا سور پھونکا جائے گا تو اس کا دورانیہ 120 سال کا عرصہ ہوگا۔ پیار دوستو، قرب قیامت کا یہ وہ وقت ہوگا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کو کافروں سے جدا کر دے گا۔ اس وقت ایمان والوں کا ایمان بالکل ظاہر ہو جائے گا اور کفار کا کفر بالکل واضح ہو جائے گا۔ اس وقت کوئی بھی انسان نہ تو اپنا ایمان چھپا سکے گا اور نہ ہی کوئی کافر اپنا کفر چھپا سکے گا۔ اس کے بعد جب اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو یہ جانور غائب ہو جائے گا، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک میٹھی اور خوشبودار ہوا چلائے گا۔ وہ ہوا جب ایمان والوں کی بغلوں کے نیچے سے گزرے گی تو تمام ایمان والے مرنا شروع ہو جائیں گے، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس روئے زمین سے تمام ایمان والوں کو اٹھا لے گا۔ اس وقت کوئی بھی ایمان والا اس روئے زمین پر باقی نہ رہے گا۔ اس وقت اس روئے زمین کے اوپر صرف کفار اور مشرک لوگ ہی باقی ہوں گے۔ پیارے دوستو، یہ وہ وقت ہوگا کہ جب کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لینے والا اس روئے زمین پر باقی نہ ہوگا، اور یہ وہ وقت ہوگا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم پورا ہوگا اور جو کچھ بھی اس زمین پر ہے وہ فنا ہونے والا ہے، اور تیرے رب عز و جل کی ذات باقی رہنے والی ذات ہے جو صاحب جلال ہے اور اکرام فرمانے والا ہے۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت سے پہلے تمام ایمان والوں کو اس دنیا سے اٹھا لے گا اور قیامت کفار پر قائم کی جائے گی۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دے گا، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکیں گے، اور یہ دنیا تباہ و برباد اور فنا ہونا شروع ہو جائے گی، اور اس کائنات کی ہر چیز اپنے انجام کو پہنچے گی، اور اس دنیا کے نام و نشان تک کو مٹا دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصتی نصیب فرمائے اور ایمان کی حالت میں جینا مرنا نصیب فرمائے، اور اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی میں موت عطا فرمائے اور جنت میں ان کا پڑوس نصیب فرمائے۔